पार्लियामेंट सुप्रीम कानून बनाने का हक रखती है। सुप्रीम कोर्ट ने तस्लीम कर 5 की अक्सरियत से सुप्रीम कोर्ट प्रोसीजर एक्ट को जायज करार दे दिया गया। पार्लियामेंट की बालादस्ती को तस्लीम न करने वालों में जस्टिस एजाजुल एहसन, जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस मज़ाहिर अली अकबर नकवी, जस्टिस आयशा मलिक, जस्टिस शाहिद वहीद शामिल। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद पार्लियामेंट का मंजूर करदा कानून नाफिज हो गया। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के मुताबिक असखुद नोटिस के फैसलों के खिलाफ अपील का हक दे दिया गया। अपील का हक 9-6 की अक्सरियत से दिया गया, ताहम अपील का हक आइंदा फैसलों पर लागू होगा। मुतासरा फरीक को 1 माह में अपील का हक हासिल, वकील तब्दील करने की भी इजाज़त होगी। सुप्रीम कोर्ट ने असखुद नोटिस और आर्टिकल 184(3) से मुतालिक अपीलों पर फैसला सुनाया। सुप्रीम कोर्ट प्रोसीजर एंड प्रैक्टिस एक्ट में अपील के हक का इतलाक माजी के फैसलों पर नहीं होगा। 8-7 की अक्सरियत से इस अपील को मुस्तरद कर दिया गया। 8 जजेस ने माजी के फैसलों पर अपील का हक मुस्तरद किया, 7 ने अपील का हक देने का फैसला किया। जिन जजों ने माजी के फैसलों पर अपील का हक देने की हिमायत की उनमें चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा, जस्टिस सरदार तारिक मसूद, जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस अमीनुद्दीन, जस्टिस जमाल मंदोखेल, जस्टिस अथम मिनल्लाह और जस्टिस मसरत हिलाली शामिल हैं। आर्टिकल 184 के तहत माजी में दिए गए मुतनाज़ा फैसलों में पनामा केस में नवाज शरीफ की ताहयात नाअहली, जहांगीर तरीन की ताहयात नाअहली, रेकॉर्डेड केस समेत कई फैसले शामिल हैं। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का असखुद नोटिस लेने का इख्तियार ख़त्म। असखुद नोटिस और बेंच का फैसला कमेटी करेगी। सुप्रीम कोर्ट ने अदालती इस्लाहात एक्ट को कानूनी करार दे दिया। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के खिलाफ दायर तमाम दरखास्तें मुस्तरद कर दी गईं। अपील का इतलाक माजी से नहीं होगा। इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है माहिरीन कानून कामरान मुर्तज़ा साहब, इरफान कादिर साहब, हसन रज़ा पाशा साहब, अमानुल्लाह करनानी साहब और शाइक उस्मानी साहब। तमाम मेहमानों का बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया। कामरान मुर्तज़ा साहब, आपसे आगाज़ करूँगा। सर, एक तो ये कि इस फैसले को आप किस तरह से देखते हैं, और दूसरे ये कि जो भी हुक्म इम्तना यानी स्टे के बाद जो बेंचेस बनाए गए थे फर्द वाहिद की जानिब से और जो फैसले दिए गए थे, उनका क्या होगा? मेरा ख्याल है उसमें अब डिटेल में जजमेंट आ जाए तो पता चलेगा उसमें कि उसको सेव किया है या नहीं किया, क्योंकि शॉर्ट ऑर्डर से पता नहीं चलता उसके हवाले से। मगर आम तौर पर प्रिंसिपल ये है, वो टिजोरा और डिफेक्टो वाला जो ना वो डॉट लाइन यहाँ पे भी आ जाता है या आ सकता है। मैं को मतलब इसमें कंफर्म नहीं हूँ कि ये सुप्रीम कोर्ट अपने डिटेल ऑर्डर में क्या जजमेंट क्या लिखेगी, ये क्या होल्ड करेगी। मगर आम तौर पे ये होता है कि जो हो गया वो हो गया, उसके बाद आगे चलते हैं। अब जो फैसला आया उसमें भी जो है ना वो माजी वाले उसको तो तहफ़्फ़ुज़ दे दिया, आइंदा अपील को रास्ता खोल दिया और एक्ट को भी मेंटेन कर लिया एज ए होल। मगर उसमें जो उसकी रिट्रोस्पेक्टिविटी थी वो उसको खत्म। ठीक है कामरान साहब। इरफान कादिर साहब, आपकी तरफ आता हूँ। सर, आप 10-5 से जो फैसला आया है उसको किस तरह से देखते हैं, और आपसे भी यही सवाल कि जो अभी तक बेंचेस बने थे स्टे के बाद से, उनके फैसलों पर इसका तलाक होगा, क्या असर पड़ेगा कोई? जी, मैं समझता हूँ कि ये फैसला बिल्कुल दुरुस्त है, बहुत अच्छा फैसला है। और ये जो एक डिक्टेटरशिप कायम की थी एक फर्द वाहिद ने, एक चीफ जस्टिस ने, और ये डिक्टेटरशिप जो कि पिछले बहुत सारे चीफ जस्टिस अपनी मर्जी के बेंचेस बनाते चले जा रहे थे, उस चीज को वंस फॉर ऑल खत्म कर दिया गया। और ये एक बड़ी खुशाइन बात है। और अब कोई भी फर्द वाहिद जो है वो अपनी मर्जी से पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट को और पाकिस्तान की हुकूमत को और पाकिस्तान की पार्लियामान को यरगमाल नहीं बना सकेगा। पार्लियामान ने बड़ा जबरदस्त रोल प्ले किया था और बड़ा मस्बत रोल प्ले किया था कि पार्लियामान सुप्रीम कोर्ट के साथ खड़ी हो गई थी। और इस चीज का एतराफ आज मौजूदा चीफ जस्टिस ने किया है कि पार्लियामान हमारे साथ है और हम पार्लियामान के साथ हैं। ठीक है इरफान कादिर साहब। हसन रज़ा पाशा साहब, आपकी तरफ आता हूँ। सर, ये जो सुप्रीम कोर्ट के फुल कोर्ट ने फैसला दिया, इसको आप किस तरह से देखते हैं? और आपसे भी सर यही पॉइंट मैं जानना चाहूँगा कि जो भी बेंचेस बनाए गए थे स्टे के बाद, हुक्म इम्तना के बाद, और जो फैसले दिए गए थे, उन पर क्या असर पड़ेगा? हम ये समझते हैं कि वो जब डिटेल जजमेंट आएगी तो उसमें इस मैटर को भी उन्होंने रिड्रेस कर दिया होगा, क्योंकि ये शॉर्ट ऑर्डर है, इसको फिर एज इट इज लेते। हाँ, ये एक ऐसी चीज थी जिसपे आपने देखा होगा कि इसको डिफेंड करने वालों ने भी हाफ हार्टेडली डिफेंड किया, नंबर 1। नंबर 2, एक जो पब्लिक परसेप्शन जा रहा था पॉलिटिकली कि ये पर्सन स्पेसिफिक क्लॉज रखी गई है, एटलीस्ट वो खत्म हो गया। यानी उसको, हालांकि इसमें अगर वो होता तो फिर ऐसे कई केसेस सामने आ जाने थे
جس میں سپریم کورٹ آف پاکستان کی طرف سے زیادتیاں کی گئی ہیں. مثلا جس طرح سپریم کورٹ آف پاکستان میں 4 آمروں کو ان کو جو ہے وہ ان کو 1-2 کو تو آئین میں ترمیم کا بھی حق دے دیا, ان کو ویلیڈیٹ کر دیا کہ وہ چیف آف آرمی اسٹاف بھی رہ سکتے ہیں, پریزیڈنٹ بھی رہ سکتے ہیں. تو یہ ساری چیزیں پھر دوبارہ سے آ سکتی تھی کہ یہ آپ نے کیسے کیا. تو سپریم کورٹ آف پاکستان نے کچھ اپنی اسکن سیونگ بھی کی ہے, فیس سیونگ کی ہے میرا خیال ہے. ٹھیک ہے حسن رضا بشیر صاحب. امان اللہ کنانی صاحب, آپ سے بھی سر یہی, ایک تو عمومی طور پر جو آپ کی رائے ہے اس فیصلے کے حوالے سے جو آج فل کورٹ نے سنایا ہے, اور دوسرا یہ کہ جو ماضی پر اس کا اطلاق نہیں ہوگا, ماضی کے جو ہے اپیلیں نہیں ہو سکیں گی بلکہ آئندہ جو بھی ہے اپیل کا حق محفوظ ہوگا. کیا کہیں گے سر؟ قوم کے لیے جشن کا دن ہے. بات صرف پریکٹس اینڈ پروسیجر کی نہیں ہے, بات اصولوں کی ہے. آج نہ صرف پریکٹس اینڈ پروسیجر کا قانون بحال ہوا ہے بلکہ ایک اصول کو جو ہے وہ پنپنے کا موقع ملا ہے کہ اب آئندہ جو ہے خدا کے بعد حق حکمرانی عوام کی ہے, اور عوام کے ذریعے عوام کے نمائندوں کا ہے, اور عوام کے نمائندوں کا ادارہ پارلیمنٹ ہے. اب جو ہے فرد واحد یا چند افراد جو ہے اس ملک کو حکمرانی نہیں کریں گے. اس ملک کو حکمرانی عوام کے نمائندوں, آج یہ طے ہو چکا ہے. آج ان کے قانون سازی پروسیس میں کے بالادستی ہے کہ پارلیمنٹ کے قانون سازی نہیں کی جائے گی. تو میں سمجھتا ہوں بہت بڑا فیصلہ ہے, اب جگہ پائے گا, اور یہ فیصلہ ریورس نہیں ہو سکے گا کیونکہ 15 ججوں کی بڑی تعداد کا ہے, اور اس تعداد کوئی اور فیصلہ نہیں آ سکتا. ٹھیک ہے مان اللہ صاحب. شائق عثمانی صاحب, آپ کی طرف آتا ہوں سر, آپ اس فیصلے کو کس طرح سے دیکھتے ہیں, اور دوسرا یہ کہ جو بھی بینچ بنائے گئے تھے حکم امتناع کے بعد ان پر کتنا اثر پڑے گا, ان کے فیصلوں پر کتنا اثر پڑے گا؟ دیکھیے, یہ ایک ڈیسیجن ایسا ہے جو ایک قسم اس کو آپ تاریخی ڈیسیجن سمجھ سکتے ہیں. ایک بڑی ناانصافی ہوتی جا رہی تھی. 184(3) کے تحت افتخار چودھری صاحب کے زمانے سے شروع ہوا یہ معاملہ. بہت سے فیصلے کیے گئے, اور وہ 184(3) میں کسی کو موقع نہیں تھا کہ وہ اپیل کرے اس ڈیسیجن کے خلاف. اس کو یقیناً کریکٹ کرنے کے لیے جو ضرورت تھی وہ یہ کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کی ضرورت تھی, جو کہ میرے خیال میں لاسٹ پارلیمنٹ جو تھی ہماری اس کی سخت نہیں تھی کہ وہ امینڈمنٹ کر سکے. تو انہوں نے ایک انڈائریکٹ طریقہ چوز کیا, اور اس میں انہوں نے ایک ایکٹ بنا دیا. ٹھیک ہے. وفاقی کابینہ نے لاہور ہائی کورٹ کے سابق جج سہیل ناصر کی بطور ڈپٹی چیئرمین نیب تعیناتی کی منظوری دے دی ہے. نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ کی زیر صدارت اجلاس میں احتشام قادر شاہ کی بطور نیب پروسیکیوٹر جنرل تعیناتی کی منظوری دی گئی. پی آئی اے کی نجکاری کے لیے فائنینشیل ایڈوائزری کنسورشیم کی خدمات لینے کی منظوری دی گئی. وزیر اطلاعات مرتضیٰ سولنگی کے مطابق ہزاروں غیر قانونی مقیم غیر ملکیوں کی واپسی شروع ہو گئی ہے. گیس صارفین کے لیے بری خبر, حکومت نے گیس کی قیمتوں میں پھر اضافے کی تیاریاں شروع کر دیں. سب سے کم گیس استعمال کرنے والے پر کئی گنا اضافی بوجھ پڑے گا. فکسڈ چارجز میں 3900% اضافے کی تیاریاں کی جا رہی ہیں. پروٹیکٹڈ گیس صارفین کے لیے فکسڈ ماہانہ چارجز 400 کرنے کی تجویز دی گئی ہے. ذرائع کے مطابق گیس کی قیمتوں میں تقریباً 200% تک اضافہ کیا جائے گا. گھریلو صارفین کے لیے گیس 172% تک مہنگی کرنے کی تجویز دی گئی ہے. صارفین کے لیے گیس کی قیمت میں 198.33% تک اضافے کی تجویز ہے. گیس کی قیمتوں میں اضافے کا اطلاق 1 اکتوبر سے کرنے کی سفارش کی گئی ہے. قیمتوں میں اضافے کی منظوری ای سی سی اور کابینہ سے لی جائے گی. محسن اسپیڈ کی جانب سے عوامی خدمت کا سفر تیز سے تیز تر. وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی نے چلڈرن اسپتال کا دورہ کیا. صورتحال مزید بہتر بنانے کے لیے مختلف احکامات جاری کیے. ایمرجنسی میں زیر علاج بچوں کی خیریت دریافت کی. بند اے سی فوری طور پر چلانے کی ہدایت کی. وزیر اعلیٰ نے بچوں سے شفقت کا اظہار کیا, ماؤں کو دلاسا دیا. وزیر اعلیٰ نے کہا کہ چلڈرن اسپتال بھی اپ گریڈ ہوگا. 150 بیڈز کی میڈیکل ایمرجنسی بنے گی. آؤٹ ڈور وارڈ بھی اپ گریڈ ہوگا. میڈیسن ویئر ہاؤس نیا بنے گا. بچوں کا نہ صرف فری علاج ہوگا بلکہ ادویات بھی مفت ملیں گی. وزیر اعلیٰ نے لاہور کی سڑکوں کی بحالی کے بڑے منصوبے کی منظوری بھی دے دی.